अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। पाकिस्तान के अंदर अब मादनियात को बेचने के लिए एक नया मंसूबा बनाया गया है और मादनियात के नाम के ऊपर पाकिस्तान में एक नई बहस को छेड़ दिया गया है कि पाकिस्तान के वसाइल को बेचा जाए, पाकिस्तान के वसाइल के ऊपर पहले कब्ज़ा किया जाए और वसाइल के ऊपर कब्ज़ा करके गैर मुल्की कंपनियों को वहाँ पर दावत दी जाए, उनसे इन्वेस्टमेंट की जाए, उनसे इन्वेस्टमेंट करवाई जाए। और पाकिस्तान के अंदर जो है अब एक नया मंसूबा और रास्ता निकाला गया है इन्वेस्टमेंट का और पैसे लाने का। ये जो मादनियात के हवाले से आजकल बड़ी बहस हो रही है, बात हो रही है, और इस्लामाबाद के अंदर मादनियात के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस भी हुई कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद के अंदर, जहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शिरकत की और खिताब किया। इसके अंदर असल मामला क्या है? ये जो मादनियात के ऊपर आजकल बड़ा शोर मचा हुआ है और मादनियात को हासिल करने के लिए, उसके ऊपर कब्ज़ा करने के लिए, वसाइल को बेचने के लिए और इसकी आड़ में जो है गैर मुल्की सरमायाकारी पाकिस्तान में लाने के लिए ये जो सारा कुछ किया जा रहा है, इसके पीछे कहानी क्या है, इसके बारे में बड़ी अहम तरीन मालूमात मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। दूसरा ये कि ये जो इस सिलसिले में एक बिल पास करने की कोशिश की जा रही है, बिल की हकीकत क्या है और बिल किस तरीके से पास करवाया जा रहा है, उसके बारे में भी कुछ अहम तरीन मालूमात पार्टी के अंदर से बड़ी अहम तरीन क्रेडिबल सोर्सेज से मैंने इन्फॉर्मेशन हासिल की है। इसके बारे में पार्टी का मौक़िफ़ क्या है वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। तीसरा ये कि अली अमीन गंडापुर जो कि खैबर पख्तूनख्वा के CM हैं और मादनी वसाइल आपको पता है कि या तो बलूचिस्तान के अंदर है या फिर KP के अंदर है। ये दो सूबे हैं, दो सूबों के अंदर ये मादनी वसाइल मौजूद है। तो यहाँ पर आप इन हुकूमतों के बगैर, जो सूबाई हुकूमतें हैं, बलूचिस्तान की हुकूमत है या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, इनकी इजाज़त के बगैर या इनके नुमाइंदगान की इजाज़त के बगैर या वहाँ की आवाम की इजाज़त के बगैर वहाँ पर ना तो वसाइल के ऊपर कब्ज़ा किया जा सकता है, ना वसाइल को इस्तेमाल किया जा सकता है, ना वहाँ पर वसाइल को निकाला जा सकता है, ना ही वहाँ पर इन्वेस्टमेंट की जा सकती है। और अली बिन गंडापुर पहले वो वज़ीर आला है जिन्होंने इसके ऊपर दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया है। इसके हवाले से भी बड़ी अहम तरीन मालूमात मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान के अंदर अब बचा क्या है जिसकी वजह से अब इन्होंने ये सोचा छोड़ा है, जिसकी वजह से अब इन्होंने मादनियात को, मिनरल्स को, माइंस को बेचने का फैसला किया है। पाकिस्तान के अंदर क्या बचा है? पाकिस्तान के अंदर अब कुछ नहीं बचा। पाकिस्तान के अंदर जो है इन लोगों ने सब कुछ बेच दिया है। इन्होंने एयरपोर्ट्स बेच दिए, इन्होंने जहाज़ बेच दिए, इन्होंने कंपनियाँ बेच दी, इन्होंने सड़कें बेच दी, इन्होंने इदारे बेच दिए, स्टील मिल बेच दी, और जितने पाकिस्तान के इदारे हैं इन्होंने बेच दिए। और जो बचे कुछ इदारे हैं वो इतने तबाह हाल हैं, उनके अंदर इतनी तबाही और बर्बादी है कि बजाय कि वो प्रॉफिट कमाने के बजाय इसके कि वो मुनाफा देने के बजाय इसके कि वो कमाई करने के, वो उल्टा गवर्नमेंट के ऊपर, हुकूमत के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर बोझ बनकर बैठ गए हैं, बोझ बन चुके हैं, बर्डन बन चुके हैं, लायबिलिटी बन चुके हैं। ये इस वक्त सूरत हाल है। और ये किसने किया है? ये पिछले 40-50 साल से, जब से ये शरीफ ख़ानदान की, सरदारी ख़ानदान की हुकूमत रही है, उससे पहले भुट्टो ख़ानदान की हुकूमत रही, अब जरदारी ख़ानदान की हुकूमत है पिछले तकरीबन 10-20 साल से। ये तब से इन लोगों ने तबाही और बर्बादी का सिलसिला शुरू किया हुआ है। और आज देखें हालत ये है कि इनके पास अब बेचने के लिए कुछ नहीं बचा, सब कुछ इन लोगों ने बेच दिया। और जो बाकी इदारे बचे हैं वो इतने तबाह हाल हैं, इतने तबाह हाल हैं कि उसको कोई ख़रीदने के लिए दिलचस्पी नहीं ले रहा, जिसकी वजह से, क्योंकि अंदर तबाही और बर्बादी बहुत ज़्यादा है। IMF आता है, IMF आके इदारों की कारकर्दगी को देखता है, इदारों की आखिरी परफॉर्मेंस को देखता है, और IMF जो इसके बारे में इंकशाफात करता है, बड़े होशरुबा किस्म के इंकशाफात उनकी जानिब से किए जाते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इतनी तबाही और बर्बादी, इन लोगों ने मुल्क को कबाड़ा निकाल दिया है। इन्होंने मुल्क के अंदर जो है इन लोगों ने तबाही और बर्बादी फेर दी है, हर चीज़ को इन लोगों ने बेच के रख दिया है। अब पीछे लोगों की जान बची है, उसको भी बड़ा सस्ता कर दिया गया, या ज़मीन बचा है उसको भी बड़ा सस्ता कर दिया गया है। बाकी तो हर चीज़ का इन लोगों ने सौदा कर लिया, हर चीज़ को इन्होंने बेच दिया। अब लोगों की जानो माल, इज़्ज़त, आबरू वो भी इतनी सस्ती कर दी गई है कि उसके ऊपर भी हमला कर दिया जाता है। उसको भी बेचने के लिए ये सरतोड़ कोशिश करते हैं, उसको भी ख़रीदने के लिए, बेचने के लिए मंडी लगाई होती है। तो अब सूरत हाल ये है कि इनके पास बचा कुछ नहीं। तो आज आके फिर इन्होंने सोचा कि मादनी वसाइल का एक ड्रामा करते हैं। अब इसके पीछे दो कहानियाँ हैं, दो थ्योरीज़ हैं, एक एक करके मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पहली थ्योरी ये है कि ये जो मादनी वसाइल निकले हैं या नहीं निकले, आने हैं या नहीं आने,
یہ ہر 10 سال بعد 15 سال بعد اس شریف خاندان کی جانب سے، نون لیگ کی جانب سے یا پیپلز پارٹی کی جانب سے اس طرح کا ڈرامہ کیا جاتا ہے۔ نون لیگ نے تو آج سے تقریباً 10 سال پہلے، ٹھیک 10 سال پہلے 2015 کے اندر، اب یہ آج 2025 ہے، 2015 کے اندر نون لیگ نے اسی قسم کا ڈرامہ کیا، اور شہباز شریف نے، نواز شریف نے، اس وقت نواز شریف وزیر اعظم تھا، شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب تھا، اس وقت ان لوگوں نے کہا تھا کہ ہم لوہا تلاش کرنے نکلے ہیں، اور لوہا تلاش کرتے کرتے ہمیں تانبا مل گیا، ہمیں سونا مل گیا، ہمیں بڑے ذخائر مل گئے ہیں، اور اب پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا، پاکستان کو خوشحالی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جبکہ حالت یہ ہے کہ 2 سال بعد ان کی گورنمنٹ جاتی ہے تو پاکستان کے اندر تباہی اور بربادی شروع ہو جاتی ہے، اور ان لوگوں نے یہ سونا تانبا دکھا کے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی، عوام کو بھی بیوقوف بنایا، اور اس کی آڑ میں یہ لوٹ مار کرتے رہے، کمپنیاں بناتے رہے، مہنگے پاور پلانٹس لگاتے رہے، اس کے اندر لوٹ مار کرتے رہے، دیہڑیاں لگاتے رہے، اپنے دوستوں کو نوازتے رہے، اپنے خاندان والوں کو نوازتے رہے۔ اس طریقے سے انہوں نے لوٹ مار کا سلسلہ جاری رکھا، اور عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا، اسٹیبلشمنٹ کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا کہ پاکستان کے اندر پتہ نہیں کتنے اربوں کھربوں ڈالرز کی معدنیات نکل آئی۔ یہ ہے پہلی بات، تو اس کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ کیا اس مرتبہ بھی کوئی ڈرامہ تو نہیں کیا جا رہا؟ کیا اس مرتبہ کوئی فلم تو نہیں چلائی جا رہی؟ یا اس مرتبہ بھی ان کی جانب سے کوئی جھوٹ تو نہیں بولا جا رہا کہ بالکل اسی طرح سے جھوٹ بول کے، 2 نمبری کر کے، اور ایک جعلی فلم چلا کے، ڈرامہ کر کے، اور پاکستان کے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو بیوقوف بنا کے، پاکستان کو بیوقوف بنا کے، تو پھر یہ اپنا 2 سال 3 سال جو ہے اقتدار پکا کر سکے، اور اس کی آڑ میں سامنے یہ دکھا رہے ہیں، پیچھے جو ہے اپنی گیم ڈالتے رہیں، اپنی لوٹ مار کرتے رہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر پاکستان کے اندر معدنی وسائل موجود ہیں تو اس کے اوپر سب سے پہلے حق جو ہے وہ پاکستانیوں کا ہے، اور جس صوبے سے نکلے اس صوبے کے عوام کا حق ہے۔ اگر یہ معدنی وسائل اس وقت ہی کہا جاتا تھا کہ پنجاب سے نکل رہے، آج یہ کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان سے نکل رہے ہیں، یعنی معدنی وسائل یہاں سے چل کے تو پنجاب سے چل کے تو بلوچستان کے اندر چلے گئے۔ آپ اسی سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اس کے اندر کوئی 2 نمبری نظر آتی ہے۔ بہرحال اب یہ کہہ رہے ہیں بلوچستان کے اندر معدنی وسائل اربوں خربوں ڈالرز کی تعداد میں موجود ہے، مقدار میں موجود ہے۔ اسی طرح سے خیبر پختونخوا کے اندر بہت بڑی تعداد میں موجود ہے۔ اب اس کے لیے ایک بل پیش کیا جا رہا ہے تاکہ اس بل کا سہارا لے کے، اس کو لیگلائز کر کے، اس کو قانونی شکل دے کے، تو پاکستان کے اندر جو ہے یہ مائنز کو ایکسپلور کیا جائے، مائنز کو نکالا جائے، معدنیات کو نکالا جائے، اور بعد میں اس کو بیچا جائے، ایکسپورٹ کیا جائے، یا تو کمپنیاں ڈائریکٹ آ کے انویسٹمنٹ کریں، یا پھر کوئی جوائنٹ ماڈل بنا کے گورنمنٹ کے ساتھ پرائیویٹ کمپنیوں کا اس کے اوپر کام کیا جائے۔ اب اس پہ جو متعلقہ گورنمنٹ ہے، اگر بلوچستان کے اندر نکلتا ہے تو بلوچستان کی متعلقہ گورنمنٹ، اور اگر خیبر پختونخوا کے اندر نکلتا ہے تو خیبر پختونخوا کی متعلقہ گورنمنٹ وہ اس میں کیا کام کرتی ہے، اس کے اوپر بل کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ فوراً بل پاس کیا جائے، اور خیبر پختونخوا کو بھی بھیجا کہ یہ بل پاس کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں زور زبردستی کے ساتھ بل پاس کرنے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے، جبکہ علی امین گنڈا پور کی جانب سے اس کے اوپر صاف انکار کر دیا گیا۔ علی امین گنڈا پور نے کہا کہ اتنی دیر تک ہم بل پاس نہیں کریں گے جتنی دیر تک ہمارے عوام کے فائدے میں، خیبر پختونخوا کے فائدے میں، اور عمران خان کی رہائی کے ساتھ اس کو لنک کرنے کی بات ہو رہی ہے، مشورہ دیا جا رہا ہے، تجویز دی جا رہی ہے، لیکن علی امین گنڈا پور نے سو فار اس بل کو پاس کرنے سے اور اس کے اوپر دستخط کرنے سے انکار کر دیا ہے۔